नाज़रीन आदाब, 8 अप्रैल 2022 मुताबिक 6 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। अवधनामे में शाया अहम खबरों के मुताबिक पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ लाई गई तहरीक अदम एतमाद को मुस्तरद करने की रूलिंग और सदर ममलिकत के असम्बली तहलील के फैसले को गैर आइनी करार देते हुए कौमी असम्बली को बहाल कर दिया है और इसी के साथ 9 अप्रैल को कौमी असम्बली का इजलास बुलाने की हिदायत दी है। इसके साथ सुप्रीम कोर्ट ने हफ्ते को कौमी असम्बली में तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग का हुक्म दिया है। चीफ जस्टिस ने फैसला सुनाते हुए कहा कि तमाम जजेस का मुत्तफ़िक़ा फैसला है। डिप्टी स्पीकर की 3 अप्रैल की रोलिंग गैर आइनी थी, जबकि वज़ीर आज़म सदर को असम्बली तहलील करने की एडवाइस नहीं दे सकते थे। हिंदुस्तान में चारों तरफ महंगाई से तबाही का आलम है। इसके बावजूद पार्लियामेंट में हुकूमत महंगाई पर बहस करने के लिए तैयार नहीं है। पार्लियामेंट को 2 दिन पहले ही मुलतवी कर दिया गया है, जबकि अपोजिशन लगातार पार्लियामेंट में महंगाई पर बहस का मुतालबा करता रहा। पार्लियामेंट मुलतवी होने से पहले आज भी अपोजिशन हुकूमत पर ईंधन की कीमतों को लेकर हमला आवर नजर आई। लोकसभा में तृणमूल कांग्रेस लीडर सदीप बंदोपाध्याय ने कहा कि पेट्रोल, डीजल और घरेलू गैस की कीमतें जिस तरह बढ़ रही हैं, इस पर लगाम लगाया जाना चाहिए। पार्लियामेंट के बजट इजलास के आखिरी दिन पीएम नरेंद्र मोदी ने पार्लियामेंट में अपोजिशन जमातों के सरकर्दा लीडरों से मुलाकात की। इस दौरान कांग्रेस की अबूरी सदर सोनिया गांधी, नेशनल कॉन्फ्रेंस लीडर फारूक अब्दुल्ला और एसपी लीडर मुलायम सिंह यादव की वजीर आजम मोदी से मुलाकात की तस्वीरें सुर्खियों में रही हैं। पीएम मोदी के साथ लोकसभा स्पीकर ओम बिरला, वजीर दिफा राजनाथ सिंह भी शामिल रहे। गुजरात फसादात के 2 दहाई मुकम्मल होने के बावजूद मुतासिरीन को इंसाफ नहीं मिलने पर तशवीश का इजहार करते हुए साबिक डिप्टी चीफ आर्मी ऑफ स्टाफ जनरल ज़मीरुद्दीन शाह ने कहा कि गुजरात फसादात शुरू होने के 1 दिन बाद ही आर्च चीफ की हिदायत पर वो 3000 जवानों के साथ अहमदाबाद पहुंच गए थे, मगर 1 दिन तक उन्हें रियासती हुकूमत की तरफ से कोई सहूलियात नहीं मिली। अगर ये सहूलियात मिल जाती तो गुजरात में कत्लेआम को रोका जा सकता था। नेटो के सेक्रेटरी जनरल जेंस स्टोल्टेनबर्ग ने कहा है कि यूक्रेन में जारी जंग कई साल तक जारी रह सकती है और इसके बहुत दूररस नताइज बरामद हो सकते हैं। खबर एजेंसी एपी के मुताबिक ब्रसल्स में नेटो इत्तेहादियों के वज़राए ख़ारजा इजलास से कबल रिपोर्टर से बात करते हुए स्टोल्टेनबर्ग ने कहा कि उन्हें इस बात की कोई अलामत नहीं मिली कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का यूक्रेन पर मुकम्मल कब्जे का मंसूबा तब्दील हो गया है। उन्होंने कहा कि पुतिन का यूक्रेन का मुकम्मल कंट्रोल संभालने और इंटरनेशनल ऑर्डर दोबारा लिखने का मंसूबा अभी तक खत्म नहीं हुआ, लिहाजा हमें एक तवील जंग के लिए तैयार रहना चाहिए। नेटो के सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि मैं उन तफसीलात में नहीं जाऊंगा कि इत्तेहादी यूक्रेन को कौन कौन से हथियार फराहम कर रहे हैं, लेकिन जो इत्तेहादी कर रहे हैं वो बहुत अहम है और इसमें चंद बहुत मजबूत और कुछ हल्के किस्म के सिस्टम शामिल हैं। उनका कहना था कि यूक्रेन की जंग कब खत्म होती है, इस बात से कतई नजर इसके यूरोप के मुस्तकबिल पर दूररस असरात मुरतब होंगे। तुर्की की एक अदालत ने वॉशिंगटन पोस्ट के कॉलम निगार जमाल खाशोगी के बहिमाना कत्ल में मुलव्विस 26 सऊदियों की अदम मौजूदगी में मुकदमे की समाअत मुअत्तल करने और केस को सऊदी अरब मुंतकिल करने का फैसला सुना दिया है। खबर रसाई इदारे एपी की रिपोर्ट के मुताबिक ये फैसला इंसानी हुकूक की तंजीमों के इंतबाह के बावजूद सामने आया है, जिनके मुताबिक केस को सऊदी अरब के हवाले करने से इस कत्ल पर पर्दा डाल दिया जाएगा, जिससे मुतालिक सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान पर शुबा जाहिर किया गया। ये फैसला ऐसे वक्त में सामने आया है जब तुर्की इक्तिसादी बदहाली का शिकार है और सऊदी अरब और खित्ते के दीगर ममालिक के साथ अपने परेशान हाल ताल्लुकात को ठीक करने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट में डिप्टी स्पीकर की कौमी असम्बली में वजीर आजम के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर चीफ जस्टिस के अज़खुद नोटिस की जुमेरात को समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद ने दलील देते हुए कहा कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास की तफसीलात खुली अदालत में नहीं दे सकेंगे। अदालत किसी की वफादारी पर सवाल उठाए बगैर भी फैसला कर सकती है। दलाल देते हुए उन्होंने मजीद कहा कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास में इंतहाई हसास नौयत के मामलात पर ब्रीफिंग देगी। उर्दन ने पुराने यरूशलेम और इसकी दीवारों से मुतालिक यूनेस्को के जरिए तैयार उस करारदाद का इस्तकबाल किया है जिसमें कहा गया है कि पाकिज़ा शहर की शिनाख्त और उसकी कानूनी हालत को बदलने के मकसद से सभी इसराइली सरगर्मियां नाकाबिले कबूल हैं। वजारत के एक बयान के मुताबिक उर्दन की वजारत खारजा के तर्जुमान हसीम अबुल फौल ने कहा है कि इस अज़्म को यूनेस्को के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने बुध को अपने 214वें इजलास के दौरान इत्तेफाक राय से पास किया है। ज़राए के मुताबिक यमन के अल-हतीदा सूबे में जारे सऊदी इत्तिहाद ने गुज़िश्ता 24 घंटों में 116 बार जंग बंदी की खिलाफ वर्जी की
کی ہے۔ المیسرہ ٹی وی چینل کے مطابق سعودی اتحاد نے جمعرات کے روز الحدیدہ پر راکٹ اور توپ خانے سے حملے اور اس صوبے کے اوپر جاسوسی پروازیں انجام دی۔ اس طرح اس نے گزشتہ 24 گھنٹوں میں 116 بار جنگ بندی کی خلاف ورزی کی ہے۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے جمعرات کو ایودھیا انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے لیے محکمہ شہری اڑان اور ایئرپورٹ اتھارٹی آف انڈیا کے درمیان زمین لیز ایگریمنٹ پر دستخط ہونے کے موقع پر کہا کہ سال 2023 سے جب ایودھیا میں رام مندر کی تعمیر کا کام پورا ہو چکا ہوگا تب مندر کے ساتھ شہر میں ایئرپورٹ کو بھی شروع کرنے کی تیاری کرنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اس کے لیے ریاستی حکومت پوری طرح سے مدد کرے گی۔ یہ معیشت کو اعلیٰ بلندیوں تک لے جانے کا اہم ذریعہ بنے گا۔ اتر پردیش میں گورکھناتھ مندر میں مین گیٹ پر تعینات سیکیورٹی اہلکار پر حملے کے ملزم مرتضی عباسی کا ایک مبینہ ویڈیو وائرل ہوا ہے، جس میں وہ شہریت ترمیمی بل NRC اور اقلیتوں کے ساتھ ہو رہے ناانصافی کے واقعات سے دل برداشتہ ہو کر یہ حملہ کیا ہے کہتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ عباسی کے حملے کے بعد وہاں موجود عوام نے اس پر اینٹ پتھروں سے حملہ کر دیا تھا، جس کے بعد پولیس نے اسے گرفتار کر لیا تھا۔ اس وقت عباسی سے انسداد دہشت گردی دستہ یعنی ATS پوچھ گچھ کر رہی ہے۔ اتر پردیش کے نائب وزیر اعلیٰ کیشو پرساد موریہ نے گورکھناتھ مندر میں سیکیورٹی اہلکاروں پر حملہ کرنے کے ملزم احمد مرتضی عباسی سے متعلق بیان پر اکھلیش یادو کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ سماجوادی پارٹی دہشت گردوں کی حمایت کرتی ہے، یہ جلدی ایک سماعت پارٹی بن جائے گی۔ وزیر مملکت برائے نقل و حمل آزادانہ چارج دیا شنکر سنگھ نے اتر پردیش اسٹیٹ ٹرانسپورٹ کارپوریشن کے ذریعے چلائی جا رہی بسوں کی صاف صفائی میں کوئی کمی نہ رہے، اس کے لیے راستے میں پڑنے والے بس اسٹیشنوں پر بسوں کی صفائی بندوبست کو یقینی بنانے کے لیے کارپوریشن کے مینیجنگ ڈائریکٹر سمیت تمام ریجنل مینیجروں، سروس مینیجروں، اسسٹنٹ ریجنل مینیجر کو ہدایت دی ہے۔ پرانے لکھنؤ کے مصعب گنج محلہ میں گزشتہ روز پاگل کتے کے کاٹنے سے ہلاک ہونے والے بچے محمد رضا کے والد محمد شباب کے گھر ڈاکٹر کلب سبطین نوری، مولانا ارشد حسین اور مولانا ہاشم رضوی نے پہنچ کر تعزیت ادا کی اور نگر نگم کی سخت مذمت کی کہ ہر محلے میں کتے آفت مچائے رہتے ہیں، بچوں کی جان خطرے میں ہے اور نگر نگم کچھ نہیں کرتا۔ اس کے علاوہ ضلع انتظامیہ سے مانگ کی گئی کہ ہلاک ہونے والے بچے کے والد کو فوراً مناسب معاوضہ دیا جائے اور جو لوگ اس سرکار میں رسوخ رکھتے ہیں وہ معاوضہ دلانے میں مدد کریں۔ JN میڈیکل کالج یعنی JMC، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی یعنی MU کے شعبہ امراض قلب کے چیئرمین پروفیسر MU ربانی نے کارڈیولوجیکل سوسائٹی آف انڈیا UP شاخ کے صدر کا عہدہ سنبھال لیا ہے۔ پروفیسر ربانی نے بتایا کہ لکھنؤ میں منعقدہ 2 روزہ کانفرنس میں پروفیسر بلرام بھارگو، ڈائریکٹر جنرل انڈین کونسل آف میڈیکل ریسرچ بطور مہمان خصوصی اور لیفٹیننٹ جنرل ڈاکٹر بپن پوری، وائس چانسلر کنگ جارج میڈیکل یونیورسٹی بطور مہمان اعزازی شریک ہوئے۔ اس موقع پر پدم شری ڈاکٹر منصور حسن کو بھی کانفرنس میں لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ریکس ریمیڈیز کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر اکاؤنٹس اینڈ فائنانس کاشف نسیم کو گزشتہ دنوں مرکزی دارالحکومت دہلی کے معروف طبی ادارے کی جانب سے مسیح الملک اجمل خان گلوبل اعزاز سے سرفراز ہونے پر اتر پردیش اردو ادب سوسائٹی نے مبارکباد پیش کی ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔